नूरे रमजान के प्रस्तुत करता है गोल्डन गेट ग्रुप बिल्डिंग फ्यूचर गेट योर ड्रीम होम। Yaqeen Foundation do small things with great love. Donate a food bag. You can also give your zakat and sadaqah. Ajmal Siddiqui, social activist and president Bada Bazaar Business Association. Coordinator Akhtari Shahzada and Shahzada Brothers, Ward number 135 KMC. Rahmat Alam Ansari, Coordinator Ward number 137. Haji Muhammad Ibrahim Mullah, Proprietor Al Zafran Restaurant, Kolkata. Rahat Hussain, President Ward number 62, Trinamool Youth Congress. Zulkarnain Ali, Founder Jazba Welfare Foundation. And Haji Liaquat Sweets, Liaquat Lacha, Kolkata में सबसे अच्छा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातहू। नाज़रीन, आप सबका हालात बंगाल और न्यूज़ टेक इंडिया में खैर मकदम है। मैं आपका होस्ट अशफाक। जैसा कि आप सब जानते हैं कि नूरे रमज़ान के नाम से हम लोगों ने एक स्पेशल प्रोग्राम बनाया है, जिसका ख़ास मकसद है कि माह रमज़ान में आपके क्या मसाइल है, किन किन मसलों से आप नावाकिफ़ है, उसको दूर करने के लिए हर रोज़ हमारे दफ्तर में, हमारे स्टूडियो में कोई ना कोई आलिम दीन आते हैं। आज हमारे सामने हज़रत मौलाना गुलाम आसी साहब है, जो कलकत्ता के मशहूर मारूफ आलिम दीन है और शहर के मलिक बाज़ार मस्जिद के इमाम साहब है। मौलाना साहब आज हमारे दफ्तर में आए, बहुत बहुत शुक्रिया। मौलाना, मैं चाहूँगा सबसे पहले नूर रमज़ान हमारा जो स्पेशल शो है, इसके ताल्लुक से सबसे पहले कलम पाक की आयत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला हबीबिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में रमज़ान शरीफ के रोज़ों के बारे में फ़रमाया, ऐ ईमान वालो, तुम पर रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसे कि तुमसे अगले लोगों पर भी फ़र्ज़ किए गए थे। और हदीस शरीफ में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन फ़रहा बिदुख़ूल रमज़ान हुर्रिमा जिल्दुहु अलन नीरान। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रमज़ान मुबारक के आमद की जो खुशियाँ मनाता है, उसके ऊपर जहन्नम की आग हराम कर दी जाती है। लिहाजा मैं सबसे पहले तो हालात बंगाल के आपके जुमला अरकान और जुमला इसमें काम करने वाले मुहिब्बान गिरामी को मुबारकबादी पेश करता हूँ कि आप लोगों ने अवामुन्नास की जानकारी के लिए नूर रमज़ान नाम का एक खूबसूरत प्रोग्राम शुरू फरमाया है। इसमें मसाइल वगैरह की जानकारी होगी और रमज़ान में जो बरकतें होती है, क्या क्या हमें करना है, क्या नहीं करना है, ये सवाल और जवाब की सूरत में आवाम के सामने पेश होगा। इसलिए आप लोग बहुत बहुत मुबारकबादी के हकदार हैं। अल्लाह ताला इस जैसे और बहुत सारे प्रोग्रामात आप लोगों को सेलिब्रेट करने की तौफीक अता फरमाए। जी मौलाना साहब, हम कुरान की शुरू करते हैं। मौलाना साहब, जैसा ये माह मुबारक रमज़ान का बुनियादी तौर पे लोग जानते हैं कि रोज़े से, तो मेरा ये सवाल है कि रमज़ान का रोज़ा है किसके? जी, चूँकि देखिए रमज़ान मुबारक का रोज़ा ये फ़र्ज़ है जी, और ये इस वक्त उम्मत मुस्लिमा के लिए है जो 2 हिजरी में जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का शरीफ से हिजरत फरमाकर मदीना शरीफ आए तो ये रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ हुए। लेकिन इस्लाम में ये ऐसा रोज़ा है जो हर उम्मत पर किसी न किसी शक्ल में फ़र्ज़ रहा है। इसीलिए तो अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया कि कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जैसे कि तुमसे अगलों पर भी रोज़े फ़र्ज़ किए गए थे। मिसाल के तौर पर यहूदियों पे भी रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ थे, ईसाइयों पर भी फ़र्ज़ थे। उन लोगों ने मनमानी की और अपने आसमानी किताब में तब्दीली किया, चेंजिंग किया, जिसकी बुनियाद पर आज वो कुछ का कुछ अपने रोज़े में कर बैठे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, जिस तरीक़े से रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मज़हब जैसा शुरू में था
ویسے آج بھی ہے، اور اس کے احکام جس طریقے سے سرکار کے زمانے میں تھے آج بھی ہیں، کوئی تبدیلی نہیں ہوئی، اور حضور پاک پہ نازل ہونے والا قرآن جیسا پہلے تھا آج بھی ہے، اسی طریقے سے اسلام اور قرآن کے اندر کسی قسم کی تبدیلی نہیں ہوئی۔ اسی طریقے سے اسلام کے جو احکام ہیں، مثلا روزہ، نماز، حج، زکوٰۃ وغیرہ وغیرہ، اس میں مسلمانوں نے اپنی طرف سے کوئی کمی بیشی نہیں کیا ہے، بلکہ جو شارع اسلام نے اور پیغمبر اسلام نے یا اللہ کی جانب سے مسلمانوں پہ نافذ کیے گئے تھے، بس سر و چشم تسلیم کر کے ہر مسلمان ادا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اب رہ گیا اشفاق بھائی، آپ کا یہ سوال رہ گیا کہ کن لوگوں پر فرض ہے؟ جی، تو رمضان کا روزہ مسلمان، عاقل، بالغ، غیر مسافر اور تندرست آدمی پر فرض ہے۔ مثال کے طور پر اس مسلمان پہ رمضان کا روزہ فرض ہے جو بیمار نہ ہو، یا شیخ فانی نہ ہو، یا پھر کہیں سفر نہ کر رہا ہو، اس لیے کہ سفر کی حالت میں رخصت ہے، بیماری کی حالت میں بھی رخصت ہے۔ اسی طریقے سے سفر کا کیا مطلب؟ سفر کا سفر کا کتنا دوری پہ سفر مانیں گے ہم؟ سفر کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے مذہب کے یہاں 57.5 میل یا 92 کلومیٹر کی مسافت، 92 جی 92 اچھا کلومیٹر کی مسافت اچھا ہمارے یہاں جو آدمی جانے کا ارادہ رکھتا ہے، سفر ہے، ہاں، اور 15 دن سے زیادہ 15 دن سے کم جہاں ٹھہرنے کا ارادہ رکھتا ہے، وہ آدمی مسافر کہلاتا ہے۔ لہٰذا اگر کوئی آدمی 3 دن سے زیادہ اور 15 دن سے کم ٹھہرنے کا کہیں ارادہ کر کے سفر کرنے کے لیے نکلا ہے تو مسافر ہے، اور اگر ایسا مسافر رمضان کے دنوں میں روزہ نہیں رکھے گا، اس کے علاوہ دوسرے دنوں میں اس کی قضا کرے گا، تو شریعت کی جانب سے اس پر کوئی مواخذہ نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے کوئی ایسا مریض آدمی ہے کہ اگر روزہ رکھیں گے تو بیماری بڑھنے کا اندیشہ ہے، یا مرض میں اضافہ ہو جائے گا، یا ہلاکت ہونے کا اندیشہ ہے، تو شریعت نے حکم دیا ہے کہ ایسے لوگوں پر اس وقت روزہ معاف ہے، بعد میں جب حالات درست ہو جائیں تب وہ روزہ رکھیں گے۔ اسی طریقے سے حیض و نفاس والی ہماری جو عورتیں ماں بہنیں ہیں، یا پھر جو حمل والی ہیں، یا جو دودھ پلانے والی ہماری ماں اور بہنیں ہیں، اگر بچے کو یا دودھ پلانے والی کو کسی قسم کا کوئی اندیشہ ہو، کمزوری کا، جان کا اندیشہ ہو، بچے کے جان کا اندیشہ ہو، تو شریعت نے حکم دیا ہے کہ ایسی صورت میں روزہ ابھی آپ ترک کر دیں، جب آپ کے حالات صحیح ہوں گے تو آپ روزہ رکھ سکتے ہیں، رخصت ہے۔ جی، ابھی آپ نے یہ تمام مسائل بتایا، اگر مان لیجیے کسی کا کوئی مسئلہ ہے، اگر بیمار ہے، روزہ نہیں رکھ پاتا، تو اس کا نفل کیسے ادا کرے گا؟ جی ہاں، تو اس کی ایک صورت ہے کہ کفارہ کیسے ادا؟ جی کفارہ، اس کو فدیہ کہا جاتا ہے۔ جی، 2 صورت ہے، ایک شیخ فانی ہو گیا۔ شیخ فانی ہمارے شریعت میں یا ہمارے اسلام میں اس کو کہتے ہیں کہ ایسا بوڑھا بزرگ آدمی جس کو پھر دوبارہ طاقتور ہونا یا صحت مند ہونے کی امید نہیں ہے، دن بدن وہ کمزور ہوتا جائے گا، تو ایسے آدمی کو اگر جو روزہ نہیں رکھ پاتا ہے تو اس آدمی کو 1 دن کے روزے کا فدیہ ادا کرنا پڑے گا، اور وہ یہ ہے کہ صدقہ فطر کے مقدار میں 2 کلو 45 گرام اس کو صدقہ فطر کے مقدار میں 1 دن روزے کا فدیہ ادا کرنے سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں امید ہے کہ روزہ اس کا معاف ہو جائے گا، اور فدیہ ہے نا وہ شیخ فانی ہو گیا۔ لیکن جو آدمی اشفاق بھائی، جو آدمی ابھی فی الحال بیمار ہے، کمزور ہے، کھا پی نہیں سکتا ہے نا، یا روزہ نہیں رکھ سکتا ہے، تو ایسے آدمی کو فدیہ ادا کرنے کا حکم نہیں دیا گیا ہے۔ ہاں، جب یہ آدمی تندرست ہو جائے، ابھی روزہ نہ رکھے، جب تندرست ہو جائے، شفایاب ہو جائے، تو ان روزوں کی قضا جو نہیں رکھ پایا ہے بعد میں ان کو رکھنا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ تو یہ تھے مولانا غلام آصف صاحب۔ وقت ہو چلا کہ چھوٹے سے بریک کا، ہم جلد ملیں گے، آپ دیکھتے رہے اور بنے رہے ہمارے ساتھ۔ نوری رمضان کے پرستت کرتا ہے گولڈن گیٹ گروپ، بلڈنگ فیوچر، گیٹ یور ڈریم ہوم۔ یقین فاؤنڈیشن، ڈو اسمال تھنگس with great love. Donate a food bag. You can also give your zakat and sadaqah. Ajmal Siddiqui, social activist and president, Bada Bazaar Business Association. Coordinator Akhtari Shahzada and Shahzada Brothers, Ward number 135 KMC.
रहमत आलम अंसारी, कोऑर्डिनेटर वार्ड नंबर 137, हाजी मोहम्मद इब्राहिम मोल्ला, प्रोपराइटर अल जफरान रेस्टोरेंट, कोलकाता, राहत हुसैन, प्रेसिडेंट वार्ड नंबर 62, तृणमूल यूथ कांग्रेस, जुल्करनैन अली, फाउंडर जज्बा वेलफेयर फाउंडेशन, एंड हाजी लियाकत स्वीट्स, लियाकत लच्छा, कोलकाता में सबसे अच्छा। आदाब नाज़रीन, आप सबका एक बार फिर से नूरे रमज़ान में खैर मकदम है। मेरे साथ हज़रत मौलाना गुलाम आसिफ साहब बने हुए हैं। मौलाना साहब, अभी जस्ट आपने बताया कि सफ़र में है और 3 दिन का जो आपने मसला बताया, मान लीजिए कोई आदमी कारोबारी है, बिजनेसमैन है, वो फ्लाइट से दिल्ली जाता है, सुबह और शाम को आता है, क्या वो रोज़ा उस पर फ़र्ज है? जी, अगर मसाफत यहाँ देखी जाती है, फ्लाइट या घोड़े, तो आपका हज़ारों किलोमीटर हाँ, दिल्ली बम्बई, हाँ, तो यहाँ पे मसाफत देखी जाती है जी। और मसाफत की बुनियाद पर हमारी शरीयत ने मुसाफिर की हद मुतय्यन फरमाई है जी। लिहाजा जो आदमी 57.5 किलोमीटर, 57.5 मील या 92 किलोमीटर चाहे पैदल चल के जाए, चाहे हवाई जहाज़ पे चल के जाए, चाहे बैलगाड़ी से जाए, जब उतनी मसाफत तय कर लेगा तो मुसाफिर कहलाए। तो क्या उस सूरत में उन पर रोज़ा फ़र्ज है या वो नहीं? मुसाफिर का तो हुक्म है कि वो रुख्सत है उनके लिए, कि अगर वो चाहें तो सवाब मिलेगा, रोज़ा रख लेंगे तो उनकी हैसियत है, हिम्मत है और बदन हाथ उनका जवाब देता है, तो अगर रोज़ा रख अल्हम्दुलिल्लाह तब तो अच्छा है। रोज़े की फर्जियत और रोज़े की फजीलत मिल जाएगी, सवाब मिल जाएगा। और अगर नहीं रखना चाहेंगे तो शरीयत की जानिब से उसको रुख्सत है, बाद में इन रोज़ों की क़ज़ा उनको रखना है। मौलाना साहब, बहुत ही खूबसूरती से आपने बताया कि रोज़ा किन पर फ़र्ज़ है। एक हम लोग अपने माशरे में देखते हैं कि जो गरीब आदमी, जो मेहनत कश तबका है, उनमें बहुत से लोग रोज़ा नहीं रखते हैं। जब मजदूर टाइप के लोग बोलते हैं हम लोग बहुत मेहनत करते हैं, दिन भर बेन टानते, तो क्या रोज़ा जो अमीर है उनके लिए, जो गरीब है उनको अल्लाह ने बख्श दिया है? देखिए अशफाक भाई, बात दरअसल ये है कि रोज़ा ना तो मेहनत और जफाकशी से हासिल का नाम है, बल्कि ईमानी क़ुव्वत का नाम है। बेशक बेशक। रमज़ान शरीफ के रोज़े, अरब के ममालिक में जब हम लोग हज वगैरह में गए थे, हम लोगों ने देखा है कितनी तपिश होती है, कितनी गर्मी होती है। और वहाँ पे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबाए कराम भी खुद खेतों में काम करते थे, बागों में काम करते थे और एक रोज़ा भी नहीं छोड़ते थे। तो आज ये मजबूरी लोग पेश करते हैं, माजूरी पेश करते हैं कि मेहनत करते हैं, लेबरिंग करते हैं, जफाकशी करते हैं, इसे रोज़ा नहीं रह सकता। ये कोई शरीयत में उज़्र नहीं है। आप अल्लाह ताला ने शरीयत के एतबार से किसी को उतना ही मुकल्लफ किया जितनी उसकी ताकत है। ताकत के अलावा उसको मुकल्लफ नहीं किया गया है। लिहाजा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुसब्बिबुल असबाब है, रज़ाक़ है। आप अपनी सेहत और अपने रोज़े की हिफाजत के साथ साथ आप मेहनत कीजिए, इंशाअल्लाह अज़ीज़ सेहत भी बरकरार रहेगी और रोज़ा की फर्जियत भी आप अमल करते रहेंगे उस पर। मौलाना साहब, बच्चे जो होते हैं, बच्चों के ऊपर क्या हुक्म है? जाहिर सी बात है, कोई भी बच्चा उस वक्त मुकल्लफ होता है शरीयत का जब वो सरहद बुलूगत में कदम रख लेता है, बच्चा हो या बच्ची। उससे पहले अगर वो रोज़ा रख लें तो उसके माँ बाप उसको मना नहीं करें। उनकी हैसियत और इस्तात को देखते हुए अगर किसी किस्म का नुकसान का अंदेशा नहीं है तो बच्चों को रोज़ा रखने की आदत डलवानी चाहिए। जैसे कि अशफाक भाई मैं खुद बताऊं, हम लोग छोटे छोटे 7-8 साल के बच्चे थे, तब से अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ा रखते हुए आ रहे हैं और लोग हम लोगों को इफ्तारी करवा देते गोदी में बैठा करके। उस हालत में हम रोज़ा रखते हुए आ रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह आज तक रोज़ा रख रहे हैं। तो उससे क्या होता है कि आगे चल कर के रमज़ान के रोज़े की अहमियत हमारे दिलों में, उनके दिलों में और ज़्यादा जागुज़ी हो जाती है, बैठ जाती है। इसलिए बच्चों को शुरू ही से इस्लाम और शरीयत के अहकाम का पाबंद बनाना चाहिए। इसका कोई एज फैक्टर किस तरह से? नमाज में हमारे यहाँ के 7 साल हो तो बच्चों को नमाज, इसमें भी वही हुक्म है कि शरीयत का जो हमारे अहकाम हैं, जो फ़राइज़ हैं, जो अरकान हैं, हद बुलूगत के बाद ही उन पर ये सारे चीज़ें मुकल्लफ होती है और आयद होती है। लिहाजा फ़र्जियत जो होती है रोज़े की वो बुलूगत के बाद ही होती है, लेकिन उससे पहले अगर बच्चे या बच्चियां रख लें तो उनको सवाब मिलेगा और अल्लाह ताला खुश होगा, रमज़ान की रहमतें बरकतें उनको मिलेगी और आगे चल कर के रोज़ा रखने में उनको आसानी हो। शुक्रिया। मैं साथ ही साथ मैं नाज़रीन आपसे बताऊं कि आपका भी अगर कोई मसला है रमज़ान के ताल्लुक से, रोज़े के ताल्लुक, तो आप हमें हमारे व्हाट्सएप नंबर हमारे स्क्रीन पर है, उस पर हमें व्हाट्सएप करें। दोपहर
2 بجے تک انشاءاللہ رحمان ہم لوگ کوشش کریں گے آپ کے سوال کو ہمارے جو علماء کرام ہیں ان کے سامنے پیش کریں گے. اس وقت ہمارے سامنے سید فراز احمد صاحب کا ایک میسج آیا ہے. مولانا صاحب, سید فراز احمد صاحب یہ میسج کیے کہ روزے کی حالت میں بال اور ناخن کا کاٹنا کیسا, کیا کاٹ سکتے یا نہیں؟ جی, سید صاحب نے جو سوال کیا ہے کہ بال اور ناخن روزے کی حالت میں کاٹ سکتے ہیں کہ نہیں, یہاں تو اب یہ ہے کہ روزے کی حالت میں انجیکشن بھی لگوا لیں اگر رگوں میں تو روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. ابھی ویکسین کا بھی مسئلہ آ گیا ہے, کورونا ویکسین, جی کرونا ویکسین کا, تو وہ بھی ایک انجیکشن کی شکل کی چیز ہے, اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. تو اسی طریقے سے سر میں تیل لگا لینے سے, ناخن کاٹ لینے سے, یا اور خوشبو وغیرہ لگا لینے سے, سرما لگا لینے سے, ان چیزوں سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے, بلکہ خوشبو وغیرہ سے روزہ اور مزین ہوتا ہے, اور روزہ دار کو اور بھی اس سے فرحت محسوس ہوتی ہے, خوشی محسوس ہوتی ہے. ایک اور سوال ہے ہمارے ایک شخص کا, ان کا نام نہیں ہے, کہ انہوں نے کیا کہ وہ صبح سو کے اٹھے, انہوں نے برش کر لیا, جی ٹوتھ پیسٹ سے برش کیا, کیا ان کا روزہ باقی رہا یا نہیں رہا؟ ظاہر سی بات ہے, ٹوتھ پیسٹ سے برش کریں یا گل سے یا کسی بھی منجن وغیرہ سے کریں, جب اس کے اثرات یا اس کے اجزاء حلق کے اندر, ہاں اس کا ٹیسٹ حلق کے اندر محسوس کیے جائیں گے تو روزہ ٹوٹ جائے گا. اس حالت میں روزہ باقی نہیں رہے گا. اس لیے اثرات وغیرہ جو ٹیسٹ وغیرہ ہوتا ہے یا گل وغیرہ کا ہوتا ہے یا کولگیٹ وغیرہ کا ہوتا ہے, اس سے اجتناب چاہیے, پرہیز کرنا چاہیے, اور اگر نہیں تو کم سے کم اتنا ضرور ہوگا کہ روزہ مکروہ ہو جائے گا. لیکن انہوں نے کہا کہ غلطی سے ہو گیا تو اس کو کیا؟ ہاں, تو بھول سے اگر ہو جائے تو بھول میں معافی ہے. بھول سے اگر آدمی کھانا پینا بھی کھا لیتا ہے, کھانے پینے کے بعد یاد آتا ہے تو روزے سے ہوں تو روزہ اس کا ہو جاتا ہے. تو بھول سے اگر ایسا انہوں نے کر لیا ہے تو کوئی بات نہیں, ان کا روزہ ہو جائے گا, لیکن آئندہ اس پر احتیاط کریں. وہ مولانا صاحب ایک اور اہم مسئلہ ہے, بہت سارے لوگ, ہم لوگ چونکہ رمضان کے دنوں میں عام طور پہ دیر رات تک جاگتے ہیں, جی اور سحری کا وقت غالباً 3:55 مان لیجیے 2-2:30 بجے کوئی شخص کھانا کھایا وہی سو گیا, سحری کا اس نے نیت نہیں کیا, اس کا روزہ کا کیا؟ ہاں جی, یہ تو آخری وقت ہے نا, 3:53 یا 3:54 آخری حد ہے. اور سحری کھانا میرے حضور نے فرمایا کہ سنت ہے, اور سحری کھایا کرو, اس میں بہت برکت ہے. لہٰذا اگر کوئی آدمی رات بھر جاگا ہو اور ختم سحری سے پہلے گھنٹہ 2 گھنٹہ یا آدھا گھنٹہ پہلے وہ سحری کی نیت سے کچھ کھا کر کے سو جاتا ہے تو یقیناً وہ سحری کا ثواب پائے گا. یہ ضروری نہیں ہے کہ 3:55 میں ختم ہے تو اسے 2 منٹ 5 منٹ پہلے کھائیں گے تبھی سحری ہوگی, ایسا کچھ نہیں ہے. بلکہ سحری کی نیت سے وہ اگر آدھا گھنٹہ, 15 منٹ, 20 منٹ, 45 منٹ پہلے کھا کر سو بھی جاتا ہے تو روزہ اس کا ہو جائے گا اور سحری کا ثواب ملے گا. بہت بہت شکریہ مولانا غلام آسی صاحب. تو یہ تھے آج ہمارے سامنے ملک بازار جامع مسجد کے خطیب امام مولانا غلام آسی صاحب, جنہوں نے بہت سارے مسئلوں پر بہت ساری باتیں رکھی اور قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ بتانے کی پوری کوشش کی کہ جو مسائل ہیں, ایک شخص اگر سفر میں ہے تو ان کے لیے روزہ کس طرح رکھنا چاہیے, اور بھی بہت سارے مسائل انہوں نے بتایا. مولانا صاحب ہمارے دفتر میں آئے, بہت بہت شکریہ. جی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آپ سے بھی ہماری یہ گزارش ہے کہ رمضان کے تعلق سے, روزے کے تعلق سے کوئی بھی مسئلہ ہو تو ہمارے ساتھ بنے رہے, اور ہمارے واٹس ایپ نمبر پر ہمیں دوپہر 2 بجے تک میسج کریں. انشاءاللہ رحمان آپ کی تمام باتیں ہمارے سامنے, جو علماء کرام ہمارے ساتھ موجود رہیں گے, ان سے ہم ساجھا کرنے کی پوری کوشش کریں گے. آپ سب اسی طرح دیکھتے رہے نور رمضان اور بنے رہے ہمارے ساتھ. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.